तेरी उम्मत। और दोज़ख में भी अगर जाएंगे, दोज़ख में जाकर मुसलमान निकलेंगे नहीं, कलमा को निकलेंगे। ना इनको काफिर कहा है, ना मुखल्लद नार का। जन्नत में 120 सफ़े होंगी, जिनमें से 80 सिर्फ हुजूर की उम्मत की होगी। जब बेदीनों ने एतराज किया कि इस हदीस से तो पता चलता कि एक भी नहीं होगी इसकी, सब सारे तो दोज़खी होंगे। उन्होंने कहा यार तुम आप ही ये मान हदीस के बनाते हो, यहाँ ना उन्हें काफिर कहा है, ना हमेशा की दोज़खी कहा है। अल्हम्दुलिल्लाह ये सारे जन्नत में होंगे अगर सजा मिली। और अगर सजा ना मिली, अल्लाह ताला कई चीजें जिनके बारे में कहता सजा ये है, मगर नहीं देता, माफ कर देता, दरगुजर करता। तो इन ग्रोहों में से जो है ना अवाम, कोई दोज़ख में नहीं जाए, सारे फिरकों के जन्नत में। वो बेचारे अनपढ़, उन्हें क्या पता कि कौन सा आलम ठीक कहता। जो आलिम है और उनमें से भी जो जानबूझकर हेरा फेरी करते हैं, वरना हम मौलवी बेचारे माजूर हैं, जानबूझकर शरारत कर रहे हैं। सिर्फ वो सरगने जाएंगे, मगर वो भी काफिर नहीं, आखिर जन्नत में साफ सीधा। इसके लिए आपको पढ़नी चाहिए रौज़ुल बासन जो इमाम मोहम्मद इब्न इब्राहिम अल-वज़ीर की है, और अल्लामा अलबानी की सिलसिलातुल अहादीस से। पहले तो सनद नहीं ठीक है इसकी कोई, फिर जो है भी उसमें ना ये काफिर है ना हमेशा के दोषी। ये है वैसा सीधी सी बात। चलें, बहुत शुक्रिया वैसे, कोई काफिर ना बनाए, ना किसी को कत्ल करता। मुर्तद वाली बात तो खत्म हो गई। मुर्तद वाली बात, मुर्तद छोड़ दें, टीवी पर कहें बागी की बात करो। किसी सल्तनत में रहते हुए बाहर से आया या वहां पैदा हुआ, कोई आईन अगर इजाजत देता कि बालिग होने के बाद लोग ऐलान करते फिरे कि मैं हुकूमत में भी रहूंगा, मगर इस हुकूमत नहीं माने, सदाए मौत नहीं तो हमें दिखा दे। रशिया से लेकर चले जाए अमरीका तक। आप क्यों नहीं साफ समझते कि कोई मुआशरा या कोई रियासत कायम ही नहीं रह सकती अगर वो ये कानून ना बनाए कि जिसने यहाँ रहना है उसको इस आइन की वफादारी करनी पड़ेगी। अब इस्लाम में चूंकि दीन जो है ये अलग नहीं, हुकूमत का ये आइन होता, लोगों को मसला पेश आता, वो मुर्तद को रोकते हैं कि मतलब जो मजहब नहीं छोड़ा, उसने जो कॉन्स्टिट्यूशन की बुनियाद पर हुकूमत कायम की उसको रद्द कर। बल्कि आप यकीन जाने ये सिर्फ इस्लाम की रवादारी को जिन्नियों को बर्दाश्त करता है। वो जानता कि ये गैर मुस्लिम किताब सुन्नत को अपना आइन नहीं मान रहे, मगर इजाजत देता कि चलो जाहिर में तुम वफादार रहो, हुक्म मानो, वरना हक तो ये है कि जब पता ही इस आइन के वफादार नहीं, जिंदा ना छोड़ा जाए कि गैर मुस्लिम इस इलाके में रह ही नहीं सकता। ये भी इस्लाम की रवादारी है जो इन कमबख्तों की समझ में नहीं आती कि वो जानते हुए कि ये काफिर है, दिल से इस आइन के मगर वो चला कहता जाहिर अगर तुम करो हत्ता योतुल जिज़्यत अन यदिन वहुम साग़िरून, जाहिर में मुती होकर चलो तुम्हें जान बिजने की इजाजत दे देते हैं। वो भी इस बुनियाद पर कि शायद यहाँ रहते रहते इस्लामी हुकूमत का अदल इंसाफ देखकर ये मुतासर हो जाए। ये रोते हैं कि कत्ल कर देता, कत्ल तो सारी हुकूमतें करती कि जो बगावत करेगा जिंदा नहीं छोड़ेगा। इस्लाम अपने बागियों को जिम्मी जिनको कहते हैं गैर मुस्लिम रियाया, उनको भी जीने का हक देता, तो उनके साथ बड़ा नरम सलूक है। वरना जिसका पता हो कि ये हमारे आइन का दुश्मन है, कौन सी हुकूमत इजाजत देती। करो बात अपनी जुबान में कि बागी की बात करो, फिर समझ आ जाएगी कि इस्लामी हुकूमत में जो मजहब बदलता है वो बागी होता है, रियासत चल रही है उस पर, मौलवियों के फतवे नहीं है वो। जज़ाकुमुल्लाह खैर। मौलाना एक भाई यहाँ तशरीफ लाए हैं, तो उन्होंने बेशुमार दफ़ा आपने पहले भी जवाब दिया है, बैंक के हवाले से जो लोग कारें लेते हैं और वो लीजिंग करते हैं और 2 लाख की गाड़ी 4 लाख रुपए में और 5-10 साल के बाद वो लेते हैं, तो क्या शरी तरीके से ऐसा करना दुरुस्त है? अब तो ताहिर मियां काफिरों ने ऐसी चालाकी की है कि दुनिया को यकीन कॉल ले जी। अस्सलाम वालेकुम। रहमतुल्लाह। एकदम क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। और एक सवाल है जी, फरमाइए। तो जब औरत बच्चा जने उसके कितना दिन इद्दत है उसकी? औरत बच्चा जने तो फिर अगली बात क्या है? मुंबेसर होने में कितना इद्दत है? इद्दत उसकी क्या है? बच्चा जनता है औरत, हाँ हाँ, तो खावंद उसके नजदीक मुंबेसर कितना दिन के बाद में कर सकते हैं? वो उर्फ़ आम के अंदर तो 40 दिन की बात करते हैं, लेकिन वो बात यही है कि जब तक हालात बेहतर ना हो जाए वो नहीं जा सकता। अच्छा, वो तो अब तो ये बात है जल्दी सफाई होती है। हाँ हाँ, जब सफाई हो जाए फिर उसके बाद जा सकता है। सफाई जल्दी होती है तो साफ हो जाती है, तो 40 दिन के अंदर पहले वो गुनाहगार होता है या नहीं? गुनाहगार नहीं होगा? जी मौलाना फरमाइए। हाँ, बस बात करने देना। मुझे क्या पूछ रहे हैं कि जब बच्चा पैदा हो तो उसके बाद कितने दिन रोक है कि खावन बीवी के पास, यही मसला है ना। तो इस सिलसिले में औरतों को भी इल्म होना चाहिए ना कि 40 दिन जो गुस्ल नहीं करती और नमाज नहीं पढ़ती, ये बेवकूफ़ है, ये कोई बात नहीं। जिस दिन खून बंद हो जाए
بے شک 2 دن کے بعد ہی بند ہو جائے، نہائیں اور نماز شروع کرے۔ خون کی بات ہے کہ خون جب بند ہوگا پاک غسل کرے اور نماز پڑھے۔ 40 دن یا بعض لوگوں نے 60 دن جو کہیں وہ تو ہے آخری حد کہ اگر بالکل ہی نہ رکے تو پھر 40 دن تک نہ پڑے، 40 دن تک گزر جائیں تو پھر بے شک چلتا رہے خون، وہ نفاس نہیں رہا، اب وہ استحاضہ بن گئے، وہ رگت۔ مگر اصل مسئلہ ہے کہ جس دن خون بند ہو جائے تسلی ہو جائے، فوراً نماز پڑھے اور اس سے بعد سب کچھ جائز ہو جاتا۔ باقی ان کے اپنے حالات ہیں صحت وغیرہ کے، مسئلے کی روح سے سب کچھ وہ کر سکتے۔ جب خون بند ہو گیا نہا لیا تو جائز۔ جی بھائی بات واضح ہو گئی؟ جی جی چلے ٹھیک۔ وہ تو اسے 40 دن سے پہلے جانا تو گناہگار نہیں ہے انسان؟ نہیں گناہگار نہیں ہے، کوئی گناہگار نہیں، خون نہ آتا ہو، خون بند ہو جائے۔ جی گاڑیوں کے حوالے سے آپ کچھ بتائیں۔ گاڑیوں کے حوالے سے جیسے کیسی چلاکی ہو رہی ہے، لکھتی ہے بشرا رحمان سارے کہ گلی بازاروں میں نکلو اتنے کاریں اور یہ موبائل دیکھ کر ریڑھی بانوں کے پاس، کون سمجھے گا پاکستان غریب کیسا دھوکہ دے رہا ہے، قرضے پر دے رہا ہے، لیزنگ پر ادھر قسطیں وصول کر رہے ہیں، مقروض کر لیا ساری قوم کو، سود کا بہانہ بنا لیا اور ساتھ یہ بہانہ بنا، یہ کہاں غریب ہے، بیوقوف بنایا لوگوں کو کہ ادھار لے رہے ہیں، یہ امیر آنا شروع ہو گیا۔ یہ سارا دندہ حرام ہے، سود ہے، یہ کوئی جائز نہیں، قسطوں پر یہ کاروبار بالکل حرام ہے۔ سود کھانے کے لیے لوگوں نے ایک نیا رنگ جو ہے نا دے دیا اس کو کہ نقد پیسے لے کر نہ لو، چیز دے دو اور اس کی پھر زیادہ قیمت بعد میں لو، اس کو حلال کری، کوئی فرق سمجھا ہے؟ کیونکہ بڑے مرتبہ علماء جمع ہوئے ہیں، یہ ہمارے علماء کرام شو، ہاں فرق تو کوئی نہیں مگر وہ بے ہے یہ ہے۔ میں کہتا ہوں اسی لیے تو پرویز مذاق اڑاتا تھا، یہ تفقع ہے ان کا، یہ سمجھ ہے کہ 10 کا نوٹ دے دے اور بعد میں 11 لے تو وہ سود ہے، اور اگر کہا چیز 10 کی ہے پھر اس دن 11 لوں گا پھر حلال ہے۔ بالکل عقل سے اندھے جو ہے نا ان کی یہ باتیں ہیں، روح دیکھنی چاہیے کہ شاید وہی ہے کہ جیسے جیسے نیاد بڑھتی جاتی ہے قیمت بڑھتا جاتا، یہ سود نہیں تھا۔ اور سود کے کہتے ہیں سامان الاجل، نیاد کی جو قیمت لیتا کہ اتنے دن پیسے تیرے پاس رہیں گے اس لیے میں زیادہ بعد میں دوں گا، یہی سود ہے۔ اس کی کوئی شکل بھی ہوگی حلال نہیں ہو سکتی، سیدھی بات۔ مولانا اب تو جس طریقے سے ہم کرنا یہ چاہیے کہ جو خریدنے آیا اس کو کہیں کہ نقد دے، میں نہیں ادھار دوں گا اگر آپ کو تسلی نہیں، اور اگر آپ ادھار دیتے ہیں کہ یہ غریب نقد نہیں دے سکتا تو آپ 100 کی چیز اس کو 80 میں لیں، اگر مسلمان ہیں تو 80 میں لیں کہ یہ غریب نقد نہیں دے سکتا، اس کے ساتھ تو رہ ہونی چاہیے۔ اور اگر آپ سود خور مادی نظام کے پیرو تو پھر مسئلے کیا پوچھیں، سیدھا بتائیں کہ آپ ڈونک ہیں، خون پینا چاہتے ہیں، پھر دین کو کیا؟ دین تو یہ کہے گا کہ اگر وہ نقد دے سکتا تو نقد لے لیں، اور اگر نہیں دے سکتا تو اس غریب کو سستا دیں، تاکہ پتہ چلے کہ آپ یا تو قرض حسنہ دے رہے ہیں، مفت بھی دے دیں تو بہت اچھی بات۔ میں نے تو امام غزالی کے حوالے سے بتایا کہ وہ کہتے کئی نیک لوگوں نے اس لیے دکانیں کھولی کہ ویسے کسی کو پیسے دیں تو بیچارہ شرمندہ ہوتا، انہوں نے اپنے کرندوں سے کہہ دیا کوئی حساب کتاب نہ لکھو، لے جانے دو، دے گا ٹھیک ہے ورنہ پوچھنا کوئی نہیں، ہم نے تو دکان اس لیے کھولی ہے کہ یہ لوگ لے جایا کریں۔ بیچارے کیسے لوگ تھے جو اللہ کا فضل تلاش کرتے تھے۔ ہاں مولانا آج سے 100-150 برس پہلے ہم ایک ایسٹ انڈیا کمپنی کو روتے تھے کہ انہیں پورے بر صغیر پاک و ہند پر قبضہ کر لیا، اور آج آپ دیکھیں کہ ہر بندہ، جتنے بندے ہم یہاں بیٹھے ہیں اور جتنے بندے ہماری بات سن رہے ہیں، کہ در پردہ روزانہ کچھ پیسے ان کمپنیوں کو دے رہے ہیں، بجلی کے حوالے سے سمجھ لیں، موبائل کے حوالے سے سمجھ لیں، ٹرانسپورٹ کے حوالے سے سمجھ لیں، ملک جکڑ لیا۔ یعنی آپ دیکھیے کہ جس طریقے سے ہم اپنی مصنوعات جو ہیں یا اپنی چیزیں جو ہیں یا اپنے کارخانے اور فیکٹریاں کبھی پی ٹی سی ایل سیل کر رہے ہیں، کبھی سوئی گیس سیل کر رہے ہیں، کبھی سٹیل مل سیل کر رہے ہیں، آپ دیکھیں کہ یہ کون لوگ ہم سے لے رہے ہیں، اور پھر جب وہ اپنی مرضی پہ آئیں گے، آج کل تو نظر نہیں آ رہا لیکن اگلے آنے والے دنوں کے اندر آپ دیکھیے کہ ٹیلی فون اور بجلی اور یہ سریا کس قیمت پر چلا جائے گا، اور آپ لوگ تو بالکل ایسے جیسے آپ کے گلے کے اندر رسی نہیں ہوگی لیکن آپ کی زندگی بالکل غلاموں جیسی، بدتر غلامی ہے اس کی طرف ہمیں لے جائے۔ چلے مولانا ایک چھوٹا سا سوال آپ کی نظر اور کرنا ہے، بھائی یعقوب صاحب نے بھجوایا